सामने तो आ, मैं तुझको ये बताऊं कि दुनिया तेरी है क्या। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। ये शेर कई कुफरियात का मजमूआ है। मसलन नंबर 1, अज़ाब नार के हकदार शायर नाहंजार का अल्लाह गफ्फार अज़्ज़ वजल को मुखातब करके इस तरह कहना, जरा सामने तो आ, अल्लाह ताला को मुकाबले के लिए चैलेंज करना। और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन अज़्ज़ वजल की सख्त तरीन तौहीन है, और रब्ब मुबीन अज़्ज़ वजल की तौहीन कुफ्र है। नंबर 2, यानी एक धमकी आमेज एतराज इससे जाहिर हो रहा है। कुफ्र नंबर 2 में, मैं तुझको बताऊं कि दुनिया तेरी है क्या। तो ये कहकर माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह मेरे प्यारे प्यारे अल्लाह अज़्ज़ वजल पर एतराज किया गया है, और ये भी कुफ्र है। और नंबर 3, कुफ्र नंबर 3 ये है कि इसमें अल्लाह ताला के लिए, इस शेर में अल्लाह ताला के लिए लाइल्मी और जहालत का पहलू भी शायर मान रहा है। यानी अल्लाह ताला को मालूम नहीं है। मैं तुझको ये बताऊं कि दुनिया तेरी है क्या, तो माज़अल्लाह वो कहना चाह रहा है कि अल्लाह ताला को, या अल्लाह तुझे तो मालूम भी नहीं है। तो ये अल्लाह ताला को मालूम नहीं है, अब शायर माज़अल्लाह बताएगा, वो गलतफहमी दूर करेगा कि क्या अल्लाह, या अल्लाह दुनिया क्या तेरी है। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। मेरे मीठे मीठे और प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, जो इस वक्त मदीनतुल औलिया मुल्तान में सहराए मदीना के अंदर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से, पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से आकर जमा हुए हैं, इंटरनेट के जरिए दुनिया के बेशुमार ममालिक में सुनने वाले इस्लामी भाइयों, याद रखिए, कतई कुफ्र पर मबनी एक भी शेर जिसने दिलचस्पी के साथ पढ़ा, सुना या गाया, वो कुफ्र में जा पड़ा और इस्लाम से खारिज होकर काफिर मुर्तद हो गया। इसके तमाम नेक अमाल अकारत हो गए। शादीशुदा था तो निकाह भी टूट गया। अगर किसी का मुरीद था तो बैअत भी खत्म हो गई। इस पर फर्ज है कि इस शेर में जो कुफ्र है उससे फौरन तौबा करे और कलेमा पढ़कर नए सिरे से मुसलमान हो। मुरीद होना चाहे तो अब नए सिरे से किसी भी जामे शराइत पीर का मुरीद हो। अगर साबिका बीवी को रखना चाहे तो दोबारा नए मेहर के साथ उससे निकाह करे। उस बीवी को अब मजबूर नहीं कर सकेगा कि तुम्हारे साथ निकाह करे। इसी तरह अब उसी पीर से बैत होना भी शर्त नहीं है, न उसको इत्तला करने की आदत। जो भी जामे शराइत पीर समझ में आए उससे बैत हो सकता है। और इन बातों में अब अक्ल के घोड़े जो दौड़ाएगा तो कहीं का नहीं रहेगा कि ये जो कुछ अर्ज किया गया ये मेरी जात के लिए मैंने कहाँ अर्ज किया है, मुझे कौन से ये बताने की कोई रकम मिल जानी है। खुदा की कसम, मैं तो अल्लाह की रजा के लिए ये अर्ज कर रहा हूं, और दावत इस्लामी काम ही अल्लाह की रजा के लिए कर रही है। और दावत इस्लामी वालों का तो ये मुकद्दस नारा है कि मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश के ज़िम्न में इस वक्त ये अजीमुश्शान बैनुल अक़वामी इज्तिमा अपने जौबनों पर है, और सहरा मदीना मदीनतुल औलिया मुल्तान में इस वक्त एक मदीना हो रहा है।
جس کو یہ شک ہو، مزید سنیے، جس کو یہ شک ہو کہ آیا میں نے کوئی قطعی کفر والا شعر دلچسپی سے گایا، سنایا، دلچسپی سے گایا، سنا یا پڑھا ہے یا نہیں، بس مجھے تو یوں ہی فلمی گانے سننے اور گنگنانے کی عادت ہے، تو دست بستہ عرض ہے کہ ایسا شخص بھی احتیاطاً توبہ کر کے نئے سرے سے مسلمان ہو جائے، نیز تجدید بیعت اور تجدید نکاح کر لے، اسی میں دونوں جہاں کی بھلائی ہے، یعنی نئے سرے سے نکاح بھی کر لے اور نئے سرے سے مرید بھی ہو جائے، رینیو کر لے یہ دونوں۔ تفسیر مدارک جلد 3 صفحہ نمبر 142 پر ہے، جس کو یہ وہم ہو، یہ گمان ہو کہ مجھے توبہ کی ضرورت نہیں، اس کو تو سب سے زیادہ توبہ کی حاجت ہے۔ اب مزید غور سے سنیے کہ آپ کی خدمت میں نئے سرے سے تجدید ایمان، یعنی ایمان نئے سرے سے لانے کا طریقہ عرض کرتا ہوں۔ دیکھیے، توبہ دل کی تصدیق کے ساتھ ہونی ضروری ہے، صرف زبانی توبہ کافی نہیں۔ مثلا کسی ایک نے کفر بک دیا، اس کو دوسرے نے اس طرح توبہ کروا دی کہ اس کو معلوم تک نہیں ہوا کہ میں نے فلاں کفر کیا، جس سے میں اب توبہ کر رہا ہوں، تو اس طرح وہ اس کو چکر دے کر توبہ کروانے سے توبہ نہیں ہو جائے گی، بلکہ جس کفر سے توبہ مقصود ہے وہ اسی وقت مقبول ہوگی جبکہ وہ اس کفر کو کفر تسلیم کرتا ہو، دل میں اس کفر سے نفرت اور بیزاری بھی ہو، جو کفر سرزد ہوا اس کا تذکیرہ بھی ہو، مثلا جانے کہ اس کفریہ مصرعے خدا بھی نہ جانے تو ہم کیسے جانے سے توبہ کرنا چاہتا ہے، تو اس طرح کہے یا اللہ عز و جل میں نے یہ کفر بک دیا کہ خدا بھی نہ جانے، میں اس سے بیزار ہوں اور اس کفر سے توبہ کرتا ہوں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا اسی طرح اگر کئی اشعار کفریہ بکے ہیں تو یوں کہ یا اللہ میں نے جو یہ کفر میں نے بکے ہیں، پھر انہی گانوں کے وہ الفاظ یاد کر کر کے یہاں اس کا اقرار کرے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے کہ میں ان سے بیزار ہوں اور ان کفریات سے توبہ کرتا ہوں اور کلمہ طیبہ پڑھ لے۔ اس طرح مخصوص کفر یا کفریات سے توبہ بھی ہو گئی اور تجدید ایمان بھی، یعنی ایمان کو بھی رینیو کر لیا، نئے سرے سے گویا ایمان بھی قبول کر لیا۔ اگر یہ یاد